बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जमील अख्तर जमील ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज एक बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे अहबाब इस चीज़ को कहते हुए नज़र आते हैं, जब हम उनको एक अपॉर्चुनिटी देते हैं, एक अच्छा पैगाम देते हैं, एक अच्छा पैकेज लॉन्च करते हैं, तो हम कहते हैं कि आप इस पे काम करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपके हालात अच्छे हो जाएंगे। तो उनकी तरफ से एक जवाब मिलता है। वो जवाब क्या है? बड़ा दिलचस्प है। वो कहते हैं, सर हम जब फील्ड के अंदर जाते हैं, लोगों को बताते हैं, तो लोग कहते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, आप किस काम में लग गए हैं। लोग इस तरह की गुफ्तगू करते हैं कि लोग हमें डीमोटिवेट कर देते हैं। लोग इस तरह के हमसे सवालात करते हैं कि हम ख़ुद सोच में पड़ जाते हैं कि शायद हम किसी गलत प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं। क्या हम कामयाबी की तरफ नहीं बल्कि नाकामी की तरफ जा रहे हैं? नाज़रीन, एक बात ज़हन में रखें कि जो लोग ये कहते हैं ना कि लोग क्या कहेंगे, मेरे भाई, मेरे दोस्त, एक बात ज़िंदगी भर याद रखें, लोग सिर्फ़ और सिर्फ आपके मरने के बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ के आपको इस ज़मीन के अंदर दबा के आपको ज़िंदगी भर के लिए भूल जाएंगे। ये है औकात उन लोगों की जो ये कहते हैं कि आप किस काम में पड़ गए हैं। यानी आप ये सोचें कि जो आप काम करने जा रहे हैं, जिस काम से आपने रेवेन्यू जनरेट करना है, अपने घर वालों के लिए रेवेन्यू जनरेट करना है, अपने बीवी बच्चों के लिए काम करना है, अपने लिए काम करना है, अपने लिए घर बनाना है, एक अच्छी सवारी का एहतमाम करना है, आपने अपना फ्यूचर ब्राइट करना है। लेकिन दोस्त कहते हैं कि सर हमें बाज़ औक़ात शर्म फ़ील होती है, हिचकिचाहट फ़ील होती है। मेरे भाई, मेरे दोस्त, आपको उस वक़्त शर्म नहीं आती जब आपकी माँ बिल के घर में पैसे ना होने की वजह से किसी के आगे हाथ फैला रही होती है। मेरे भाई, आपको उस वक़्त शर्म नहीं आती जब आपका बाप आपके घर में खर्चा ना होने की वजह से किसी से उधार मांग रहा होता है। मेरे भाई, आपको उस वक़्त लोगों की ये बात याद नहीं आती जब आपकी बहन जवान हो रही होती है तो उसकी शादी के लिए पैसों का बंदोबस्त कहीं से नहीं हो रहा होता। मेरे भाईजान, आपको उस वक़्त शर्म नहीं आती कि जब आपके घर में पैसे ना होने की वजह से आपके वालिदैन आपस में लड़ रहे होते हैं। उस वक़्त शर्म नहीं आती और आपको शर्म आती है मार्केट के अंदर प्रोडक्ट सेल करने में। आपको शर्म आती है मेहनत करने से। आपको शर्म आती है किसी भी कंपनी का तारुफ बयान करने से। क्यों? क्योंकि आपकी शर्म बचपन से थी ही नहीं। अगर होती तो आप हमेशा पॉजिटिव होते। मैंने कई बार अपनी वीडियो में कहा है कि इस दुनिया के अंदर 100% में से आपकी ज़िंदगी में 99% लोग आपको नेगेटिव मिलेंगे, जो आपको हमेशा कमज़ोर करेंगे, जो आपको हमेशा नाकामी की तरफ लेके जाएंगे। एक छोटा सा वाक़या मेरे ज़हन में आ गया, मैं वो लोगों के सामने रखता हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि लोग आपका कितना अच्छा चाहते हैं, लोग आपको कितना कामयाब करना चाहते हैं। क्योंकि लोगों की बात पर आप बड़ा बिलीव करते हैं ना, लोगों की बात पर आप बड़ा यकीन करते हैं। आप देखिएगा इस वाक़े के अंदर कि लोग आपको किस नहज तक लेके जा रहे हैं। एक बाप और एक बेटा अपने जानवर गधे के साथ एक सफ़र पे निकलते हैं। एक गांव से गुज़र होता है उनका। बाप गधे के ऊपर सवार है, बेटे ने आगे उस गधे की लगाम पकड़ी हुई है और सफ़र पे रवां दवा है। एक गांव से गुज़र होता है और गांव वाले देखते हैं, वो कहते हैं कि इस बाप को देखो, इसकी हमाकत को देखो कि अच्छा खासा सेहतमंद है, ख़ुद गधे के ऊपर बैठा हुआ है और मासूम बच्चा है
اس کے ہاتھ میں اس جانور کی لگام پکڑا کے اس کو پیدل سفر کروا رہا ہے۔ وہ باپ اس کی بات سنتا ہے، باپ دیکھتا ہے کہ لوگ تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، باپ نیچے اتر آتا ہے، اپنے بیٹے کو گدھے پہ بٹھا دیتا ہے، سفر پھر دوبارہ شروع ہو جاتا ہے۔ کچھ ہی دور جا کر کچھ لوگ پھر اسی طرح مخاطب ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھیں جی کتنا نافرمان بیٹا ہے، خود گدھے پہ بیٹھا ہوا ہے، سواری پہ بیٹھا ہوا ہے، اور بوڑھا باپ پیدل سفر کر رہا ہے۔ اس کا باپ سوچتا ہے بات تو یہ بھی ٹھیک ہے، اس کا بیٹا سوچتا ہے کہ بات تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ وہ دونوں اس جانور کے اوپر سوار ہو جاتے ہیں اور سفر شروع کر دیتے ہیں۔ آگے پھر ایک گاؤں آتا ہے، شدید گرمی کا موسم ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ڈر نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے۔ ایک معصوم جانور گرمی کے اندر، یہ دونوں ہٹے کٹے اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور سفر کر رہے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں بات تو ٹھیک ہے، وہ دونوں نیچے اترتے ہیں، وہ بھی پیدل جا رہے ہیں، ساتھ ان کی سواری بھی ان کے ساتھ چل رہی ہے۔ آگے پھر پہنچتے ہیں، ایک گاؤں سے گزر ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کتنے بیوقوف لوگ ہیں، سواری بھی ان کے پاس ہے اور پھر بھی یہ پیدل چل رہے ہیں۔ بالآخر ہوتا کیا ہے کہ وہ باپ اور بیٹا دونوں سوچتے ہیں کیوں نہ ہم اس سفاری کو ہی ختم کر دیں، اس گدھے کو ہی ختم کر دیں تاکہ لوگوں کی باتوں سے بچ جائیں۔ گزرتے ہوئے راستے میں ایک کنواں آتا ہے، اس گدھے کو اٹھاتے ہیں اور کنویں کے اندر پھینک دیتے ہیں۔ اینڈ دینڈ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی سواری کا لاس کر دیتے ہیں، نقصان کر دیتے ہیں، اور وہ پیدل گھر کو چلے جاتے ہیں۔ جب گھر کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو ان میں ذہن میں بات آتی ہے کہ سواری ہماری تھی، وہ جانور ہمارا تھا، ہم نے لوگوں کی باتوں کے اوپر، لوگوں کی باتیں سن کر ہم نے اپنی سواری کا نقصان کر دیا۔ یہی حال ہے میرے بھائی جان آج اس معاشرے کا، کہ آپ جس طریقے سے چل رہے ہیں، جس بھی سسٹم کے ساتھ چل رہے ہیں، جس بھی نظام کے ساتھ چل رہے ہیں، لوگ آپ کو قدم قدم پر ڈی موٹیویٹ کریں گے، قدم قدم پر گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، قدم قدم پر آپ کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، آپ کی ٹانگ کو کھینچ لیا جائے گا، آپ کے ساتھ سازشیں کی جائیں گی، آپ کو اس نہج پر لے کے چلا جائے گا کہ آپ کسی بھی شکل میں کہیں کامیاب نہ ہو جائیں۔ اور میرے بھائی یہ بات ذہن میں رکھیے گا، آج یہ میری بات پلے باندھ لیں کہ یہ رب تعالیٰ نے آپ کو جو 2 کان دیے ہیں یہ اسی مقصد کے لیے دیے ہیں کہ یہاں سے سنو اور یہاں سے ان کی بات کو نکال دو۔ جو کر رہے ہو آپ ٹھیک کر رہے ہو، جس بھی فیلڈ میں ہو، جس بھی کمپنی میں ہو، جس بھی سسٹم میں ہو، لگے رہو اپنے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنے فیوچر کے لیے، اپنی کمپنی کے لیے، اپنے سسٹم کے ساتھ مخلص ہو کے چلو۔ اور کیونکہ آپ کے گھر کا چولہا ان لوگوں نے نہیں جلانا آگے جو لوگ باتیں کر رہے ہیں باہر بیٹھ کے۔ اس لیے کوشش کریں ہمیشہ پازیٹیو رہیں، پازیٹیو سوچیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں پازیٹیو خوشیاں آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور ہزاروں کامیابیوں سے نوازیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔